अजरक पहनाने की एक ख़ास वजह भी है आज, क्योंकि कल हमारा सिंधी कल्चर डे है। मैं उस धरती से बिलोंग करता हूँ, तो मेरी ख्वाहिश थी क्योंकि कल तो ये मेहमान नहीं होंगे, तो मैंने कहा कि आज ही मेरे को ये तब करें। थैंक यू नाज़रीन। बहुत शुक्रिया जमाली साहब, आपकी होस्ट ने कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर दी मेरी। ना मेरी उर्दू इतनी अच्छी है और ना आवाज़ तो तलत हुसैन या आबिद अली वगैरह की है। मेरी तो बिल्कुल ही वो मिन करने वाली आवाज़ है जो सिर्फ मुझे ही सुनाई देती है। अयूब जमाली साहब, सारा पीटर साहब, ख़वातीन व हज़रात, एस्टीम्ड गेस्ट, मैं PNCA के बिहाफ पे आप सबको खुशामदीद कहता हूँ इस शान मौसीकी में। सारा आप तो चलें बेशक आप, क्योंकि आपने तैयारी करनी है, आप चलिए आप भी बेशक। PNCA का ये मैंडेट है और फ़र्ज़ भी है कि वो पाकिस्तान की जो बहुत ही रिच हेरिटेज है, टेंजिबल और इंटेंजिबल दोनों, उसको ना सिर्फ ये कि कंजर्व करे, प्रिजर्व करे, बल्कि डेवलप करे और पब्लिश करे और उसकी तशहीर करे, प्रमोट करे। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जिसकी कल्चरल हिस्ट्री की उम्र जो है वो 9,500 साल है, और महरगढ़ से लेके अब तक इस ज़मीन पे बेपनाह लोगों के इम्प्रिंट्स मौजूद हैं, और उन इम्प्रिंट्स की वजह से पाकिस्तान का जो इंडिजिनस कल्चरल नैरेटिव है वो बहुत ही रिच है। उसमें बेइंतहा विज़डम पड़ी हुई है, बेइंतहा खूबसूरती पड़ी हुई है, बेइंतहा गाइडेंस के ज़राए हैं, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के मैकेनिज़म्स हैं। ये कल्चरल नैरेटिव जो है वो फ़र्द को अपने बारे में और गिरदोपेश के बारे में आगाह करता है, और अल्टीमेटली आगाह करता है, और इस काबिल बना देता है कि फ़र्द जो है ज़मीन से पूरी तरह मानूस हो, ज़मीन की खसूसियात से वाकिफ़ हो, यहाँ के पोटेंशल से वाकिफ़ हो, यहाँ की टेरेन जो है सरज़मीन उससे वाकिफ़ हो, सरज़मीन के मौसमों से वाकिफ़ हो, खुशबू से वाकिफ़ हो। और ये इंटीमेट वाकफियत जो है वो फिर फ़र्द को एक इन्फॉर्म डिसीजन मेकर बना देता है, इसलिए कि वो आगाह हो जाता है, क्लैरिटी उसको मिलती है, और उस क्लैरिटी की वजह से वो इस काबिल होता है कि ज़िंदगी में अपने लिए और अपने साथ साथ सबके लिए अनसेल्फिश फ़ैसले करे। यानी उसका ज़मीन के साथ ताल्लुक़ जो है वो बड़ा तख्लीकी और तनकीदी और एस्थेटिक होता है। तो इस तरह का माहौल ज़ाहिर है आपका जो इंडिजिनस कल्चर नैरेटिव है उसकी गहरी समझ बूझ हासिल करने के बाद ही मुमकिन है। तो हमें और इन तमाम इदारों को ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारा जो कल्चरल नैरेटिव है उससे अपने बच्चों को, अपने नौजवानों को और हर फर्द को आगाह रखें, और उसका जो पोटेंशियल है उसके बारे में हमारी आवाम जो है वो जान सके कि वो क्या है। जब आवाम ये जान ले तो उनका जो कल्चरल तशख़्ख़ुस है वो बड़ा एनरिच हो जाता है, बड़ा मजबूत हो जाता है। और जब आपका कल्चरल तशख़्ख़ुस मजबूत हो तो फिर कौमी तशख़्ख़ुस भी अचीव करना, बनाना पॉसिबल होता है, और न सिर्फ बनाना बल्कि एक मजबूत कौमी तशख़्ख़ुस भी हासिल करना मुमकिन होता है। उसी कौमी तशख़्ख़ुस की वजह से आपके अंदर एक स्पिरिट ऑफ ओनरशिप पैदा होती है ज़मीन के लिए। जिस शख्स के अंदर वो ओनरशिप का जज्बा हो तो वो कभी भी ये नहीं चाहेगा कि उसके गिरदोपेश में कोई
ایسے اثرات ہوں، ایسے عناصر ہوں کہ جو اس زمین کو رحمت کی بجائے لوگوں کے لیے زحمت بنائے. میں اکثر مثال دیتا ہوں رحمان بابا کی کہ ان کا ایک شعر ہے، کرد گل اکرا چسی مدی گلزار سی اغزی مکھرا بخشو کی بدی خار سی، کہ پھول اگاؤ تاکہ تمہاری زمین گلزار بن جائے، کانٹے مت بو وہ تمہارے اپنے پیروں میں چبھیں گے. تو رحمان بابا نے تو یہ بات بہت پہلے کہی تھی، بڑی پروفیٹک بات ہے اور یہ سچ بھی ہے. اس لیے کہ جو لوگ آگاہ ہوتے ہیں، جو لوگ انفارم ڈیسیجن میکرز ہوتے ہیں، جو ایجنٹس آف چینج ہوتے ہیں، وہ پھولوں کی مانند ہوتے ہیں. اور جو آگاہ نہیں ہوتے، غیر محفوظ ہوتے ہیں، کنجوس ہوتے ہیں، ڈرپوک ہوتے ہیں، وہ اور ان کے فیصلے جو ہیں وہ زمین کو اور زندگی کو نقصان پہنچاتے ہیں، اس لیے کہ ان کے فیصلوں میں یا ان کی سمجھ بوجھ میں زندگی کا کوئی احترام نہیں ہوتا. جن پھولوں کا ذکر رحمان بابا نے کیا ہے وہ سخی لوگ ہیں، وہ دانا لوگ ہیں، وہ اویئر لوگ ہیں اور وہ بے خوف لوگ ہیں. ان کی مثال آپ بلے شاہ، رحمان بابا، سچل سرمست، خوشحال خان خٹک، مادھو لال حسین اور بے شمار ایسے لوگ ہیں جن کی وجہ سے زمین میں اب تک کچھ سینٹی موجود ہے اور ہم اس زمین کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ایک دوسرے کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور یہاں کی ڈائیورسٹی، چاہے وہ مذہبی شکل میں ہو، چاہے وہ ایتھنک شکل میں ہو، چاہے وہ رنگ و نسل کے حوالے سے ہو، اس کا احترام کیا جاتا ہے. اور ہمارے ارد گرد جو نیچر کی خوبصورتی ہے اس کو بھی احترام کی نگاہ سے ایسے لوگ دیکھتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں، جو اس بہت بڑی آبادی 24.5 کروڑ کی آبادی کا 65% ہے، انہیں یہ معلوم ہے کہ وہ کون ہیں اور ان کے اندر یہ سینس آف اونرشپ زمین کے لیے پیدا ہوتا کہ وہ آگے جا کے انفارم ڈیسیجن میکرز بنے، ایجنٹس آف چینج بنے اور بڑے وہ فعال قسم کے انسان بنے، پھول بنے، تاکہ اس زمین پہ ان کی وجہ سے تھوڑے سے عرصے میں ایک بہت ہی حسین، بہت ہی خوبصورت انقلاب آئے، جس میں کوہیژن ہو، جس میں لوگ ایک دوسرے کے قریب آ سکے، جس میں کوئی کسی کے سائے سے یا اپنے سائے سے خوفزدہ نہ ہو، جس میں سارے لوگ ایک دوسرے کے امکانات جو ہیں وہ ڈسکور کرنے، ایکسپلور کرنے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہوں. تو میرا خیال ہے کہ ایسا پاکستان جو ہے یہ بہت ہی حسین، پراسپرس، پیسفل اور فارورڈ لکنگ پاکستان ہوگا، جو اس خطے میں ایک لیڈرشپ کا رول اٹین کرے گا اور دنیا کو بھی بہت کچھ دکھا سکے گا، سکھا سکے گا اور دنیا کو دعوت دے سکے گا کہ جی آئیں، ہماری خوبصورتی آپ ایکسپیرینس کریں. PNCA انشاءاللہ ہم نے یہ محدود جو ہمارا مینڈیٹ ہے اس میں ہم نے کچھ فیصلے کیے ہیں جو ڈویبل ہیں. ان فیصلوں میں سے ایک فیصلہ PNCA کے حوالے سے یہ ہے کہ یہاں PNCA میں نیشنل میوزک اکیڈمی قائم ہوگی. جس میں ہم ملک کے جو بڑے بڑے فنکار ہیں، موسیقی کے ٹریڈیشن بیئرز ہیں، دانا لوگ ہیں، ان کے ساتھ ساتھ سارا پیٹرز کو بھی ہم ریکویسٹ کریں گے اور ان کے میاں اسٹیفن کو بھی ریکویسٹ کریں گے کہ وہ وزٹنگ فیکلٹی میں جب بھی وہ یہاں آئیں یا جب بھی ان کی ضرورت ہو یہاں آ کے ہمارے طالب علموں کو تعلیم دے. اس اکیڈمی کا مقصد یہ ہوگا کہ پاکستان کا جو ورثہ موسیقی کے ٹرمز میں موجود ہے، چاہے وہ فوک موسیقی ہو، صوفی ہو، کنٹمپریری ہو، اس سب کی نشو و نما ہو، اس سے متعلق جتنے لوگ ہیں ان کو ہم زیادہ سے زیادہ فعال بنائیں. جو ساز متروک ہوتے جا رہے ہیں یا ختم ہوتے جا رہے ہیں وہ ہم دوبارہ ریوائیو کریں، تاکہ یہاں پاکستان میں بھی ایک فلہارمونک آرکیسٹرا بن سکے جس پہ ہم فخر کر سکیں.
म्यूज़िक एकेडमी के साथ साथ थिएटर एकेडमी भी इंशाल्लाह कायम होगी और डांस एकेडमी भी कायम होगी। ये हमारे अहदाफ हैं जो थोड़े से अरसे में इंशाल्लाह हासिल करेंगे और ज़रूर हासिल करेंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सैयद जमाल शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपना बहुत कीमती वक्त इनायत किया। और जैसे ही वो कहते हैं हम कि जिसकी तारीफ़ की जाए वो थोड़ा अपने आप को कम समझता है, लेकिन उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा कह दिया है। लेकिन मैं कहती हूँ कि जिसके आप फ़ैन हो या जिसको आप सुनते देखते आए हों या देखना चाहते हो, वो पंजाबी में एक लाइन कहते हैं ना कि जो भी किसी दा आशिक होंदा उससे दी गल करता। तो फ़ैन फॉलोइंग जो है वो इस तरह से सामने आती है। और क्या खूबसूरत बात कही कि जब आर्ट और आर्टिस्ट को और आर्ट को फ़रोग़ मिलता है तो आपके दिलों में मोहब्बतें और बढ़ती हैं, इंसानों के साथ इंसानों के दिल और जुड़ते हैं।